अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको शादो आबाद रखे, हमेशा खुश रखे, अपनी हमेशा वाली रहमतों के साए में रखे। आज की ये वीडियो इंतहाई अहम है, इंतहाई सेंसिटिव है। आप सबसे मेरी एक इंतहाई अदब से गुजारिश है कि मुख्तलिफ वीडियोस में भी आप सुनते रहते हैं, ट्रेनिंग सेशंस में भी मैं सारे लोगों को एक ही बात कहता हूं कि आप अपनी टेंशन खत्म कर दें, परेशानी खत्म कर दें, इंशाल्लाह सब बेहतर हो जाएगा। मगर आज की इस वीडियो में मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि तवज्जो से सुनना है, क्योंकि ये मामला इंतहा अहम तरीन। मतलब ये है कि ये मामला अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दरबार आलीशान में, रोज़ा मुबारक में, उनके प्यारे शहर में हाजिरी के वक्त जो अदब बजा लाना है उससे मुतल्लिका है। और इसका हुक्म खुद अल्लाह ने इरशाद फरमाया है, कुरान पाक में एक से ज्यादा मर्तबा जिक्र फरमाया है। इसलिए जब महबूब खुदा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक पे, उनके प्यारे शहर में जाना है तो वहां के आदाब को इंतहाई तवज्जो से समझ के, सुन के फिर जाना है। ये मामला बड़ा ही ज्यादा हुस्सास है, हमारी सोच से भी ज्यादा हुस्सास है। आप जब मदीना में जाएंगे, रोजा शरीफ पे आप मुवाजा शरीफ पे जो आयत मुबारक सूरह हुजरात की आयत नंबर 2 वहां लिखी हुई है, आप वो पढ़ेंगे तो बंदे की रूह कांप जाती है। अल्लाह फरमाता है, जब मेरे महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास आओ तो ऊंची आवाज में बात नहीं करनी, वरना मैं तुम्हारे अमाल बर्बाद कर दूंगा और तुम्हें इसकी खबर भी नहीं होगी। बहरहाल गुजारिश सिर्फ इतनी सी है कि आज की इस वीडियो को तवज्जो से सुनना है और मदीनातुल मुनव्वरा के आदाब के मामले को बहुत ज्यादा सीरियस लेना है, सर पे सवार करना है। मदीने मुनव्वरा में जब जाना है वहां कैसे वक्त गुजारना है, ये सारे मामलात इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे। बहरहाल आप सबको मैं वेलकम करता हूं लर्न महमूद 1126 यूट्यूब चैनल पे। आज इंशाल्लाह अज़ीज हम अल्लाह के आखिरी नबी, अल्लाह के आखिरी पैगंबर, अल्लाह के आखिरी रसूल, अल्लाह के प्यारे महबूब जनाब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, उनके मुबारक शहर में और उनके मुबारक रोज़ा मुक़द्दसा पे हाजिरी के मुतालिक कुछ सीखने की कोशिश करेंगे, वहां के कुछ आदाब को डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहली बात तो यह है कि मदीनातुल मुनव्वरा में जाना हर मुसलमान के दिल की तमन्ना होती है। किसी की उम्र 5 साल है, किसी की उम्र 15 साल है, 20-50 साल है। जितने साल उम्र है उतने ही सालों से वो तड़प रहा होता है कि मैंने अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक पे, उनके प्यारे शहर में काश मेरी भी हाजिरी हो जाए। मदीनातुल मुनव्वरा में जितना ज्यादा आप अदब करेंगे, एहतराम करेंगे, उतने ही ज्यादा अनवार बरक़ात की रहमत आप पे होगी। क्योंकि मदीनातुल मुनव्वरा में हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दरबार आलीशान में हाजिरी के वक्त जो आदाब हैं वो आज भी वही रिक्वायर्ड हैं जो हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मुबारक हयात तय्यबा में रिक्वायर्ड होते थे। यानी जो उस वक्त आदाब थे वही आज आदाब है, ये बात ज़हन में रखिएगा। और हर मुसलमान मदीना मुनव्वरा जाने से पहले वहां के आदाब को किसी से भी सीख ले, कहीं से पढ़ ले, लेकिन सीखे बगैर हरगिज़ आपने नहीं जाना। पहले आपने देखना है कि मेरे रब ने, मेरे अल्लाह ने अपने महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के करीब जाने की, उनके रोज़ा मुबारक पे जाने की, उनके प्यारे शहर में जाने के मुतालिक क्या इरशाद फरमाया है। सहाबाए किराम अलैहिम रिदवान, जब आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ फरमा थे, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ाहिरी हयात के साथ तशरीफ फरमा थे, उस वक्त क्या मामलात अदब आदाब के होते थे, ये सारी चीजें समझ के जानी है। ये बड़ी सेंसिटिव बात है। उसकी वजह क्या है कि अल्लाह फरमाता है मैं तुम्हारे अमाल बर्बाद कर दूंगा और तुम्हें इसकी खबर भी नहीं होगी। ये अल्लाह फरमा रहा है। तो इसलिए भाई तवज्जो से समझ के सीख के आपने जाना है। लेकिन पहली बात तो ये है कि जब कहीं भी हम जिक्र मदीना सुनते हैं, शहर मदीना का खूबसूरत तस्वुर हमारे ख्यालात में आता है और हमारे दिल की गहराइयों तक एक ठंडक जाती है सिर्फ लफ्ज मदीनातुल मुनव्वरा सुन के। इस ठंडक वाले, नूर वाले, बरकतों वाले, रहमतों वाले शहर में जाने से पहले हमने तैयारी कैसे करनी है? देखिए, मोटी सी बात है
किसी के भाई की शादी हो, किसी की बेटी की शादी हो, किसी के बेटे की शादी हो, तो वो उसकी तैयारी कैसे करता है? वो महंगे कपड़े खरीदता है, महंगे जूते खरीदता है, बाकी सारी जो भी इस्तेमाल की चीजें वो महंगी महंगी खरीदता है। आप सब ने क्या करना है, मर्द हो या खवातीन हो, आपने कम से कम 2-3 जितनी अल्लाह ने आपको तौफीक दी है इतने सूट आपने नए बनवाने हैं, क्योंकि मदीनतुल मुनव्वरा में हालत इहराम में आपने नहीं जाना, वहां इहराम की पाबंदियां नहीं होनी, वहां जीनत की पाबंदियां भी नहीं होनी। इसलिए इहराम की पाबंदियों से आप आजाद होंगे तो आपने मदीनतुल मुनव्वरा जाने के लिए अच्छी क्वालिटी, सबसे बेहतरीन क्वालिटी के 2-3 जितनी अल्लाह ने तौफीक दी आपने सूट सिलाई करवाने हैं। सबसे बेहतरीन, सबसे कीमती वाली आपने खुशबू लेनी है, सबसे अच्छी क्वालिटी की खुशबू लेनी है। घड़ी मेरी तरह अगर इस्तेमाल करते हैं तो घड़ी नहीं लेनी है। ग्लासेस जो लोग यूज करते हैं ग्लासेस लें। अपने तमाम इस्तेमाल की चीजें आपने बेहतर नहीं, बेहतरीन से भी बेहतरीन लेनी है, क्योंकि आपने अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिरी देनी है। तो मुख्तसर सी बात करते हैं कि आपने ये सारी पहले से तैयारी कर लेनी है, अच्छे से आपने पैकिंग कर लेनी है कि अब मदीना मुनव्वरा में लोग जाते कैसे हैं। मदीनतुल मुनव्वरा में जाने के मुख्तलिफ तरीके हैं। ज्यादातर लोग जो जाते हैं वो मक्कातुल मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा जाते हैं। दूसरे नंबर पे बहुत सारे लोग हैं जो जद्दा से मदीना जाते हैं। फिर बहुत बड़ी एक तादाद ऐसी भी है जो मुख्तलिफ ममालिक से डायरेक्ट मदीनातुल मुनव्वरा आते हैं। बहरहाल किसी भी अंदाज में आप मदीनातुल मुनव्वरा हाजिर हो रहे हो या मक्कातुल मुकर्रमा से आप जा रहे हो तो आपने जाने से पहले ये सारी तैयारी मुकम्मल कर लेनी है। अपने घर से रवानगी से पहले मदीनातुल मुनव्वरा का सारा सामान आपने सेपरेटली रख लेना है। अब आपने जाना है मदीनातुल मुनव्वरा, तो अब आपने करना क्या है, जिस वक्त आपकी मदीनातुल मुनव्वरा रवानगी की खुशखबरी आपको मिलेगी तब से आपने दुरूद शरीफ की कसरत शुरू कर देनी है। आप अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब जाने वाले हैं। आप यकीन करें इतनी खुशी आपको होगी, इतनी खुशी होगी कि जो अल्फाज में बयान नहीं की जा सकती। आप किसी गुनाहगार से गुनाहगार, बद किरदार, बद अतवार, बद अफ़आल इंसान के पास जाके लफ्ज़ मदीनातुल मुनव्वरा बोलेंगे ना, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करेंगे, उसकी आंखों से भी अश्क जारी हो जाएंगे। जर्रा जर्रा खाक का, यूं समझ लें कि कायनात का जर्रा जर्रा अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इंतहा का प्यार करता है। तो बहरहाल आपने मदीनातुल मुनव्वरा फर्ज करें आज मक्कातुल मुकर्रमा से आपकी रवानगी है। सबसे पहली बात तो यह है कि वो खुशी से इंसान झूम रहा होता है, खुशियों को भी खुशियां महसूस हो रही होती हैं, खुशी ने भी वो खुशी जिंदगी में कभी नहीं देखी होती जो आज आपको नसीब होने जा रही है। तो बहरहाल मदीनातुल मुनव्वरा का सामान वगैरह सारा पैक करें। किसी से आपने लड़ना नहीं, किसी से आपने झगड़ना नहीं, बिल्कुल अदब के साथ, खामोशी के साथ आज आप महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर में जा रहे हैं। इतनी खुशी होती है, इतनी खुशी होती है, ये शहर में जाना तो बहुत बड़ी खुशबख्ती है। आप जब मदीना रोड पे कभी आपका गुजर हो, आपको पता चले कि ये शहर महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ ये रोड जा रही है, आपको उस वक्त इतनी खुशी होती है। एक इलाका है, वादी है तनाईम, ये मक्का मुकरमा से चंद किलोमीटर के फासले पे हदूद हरम से बाहर है। यहाँ पे आके उम्रे की नियत वगैरह की जाती है। यहाँ पे एक मस्जिद है जिससे मस्जिद आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहते हैं। इससे मजीद चंद किलोमीटर आगे जाए तो अनवारिया का इलाका है, जहां पे आपकी और मेरी अम्मी जान उम्मुल मोमिनीन हजरत मैमूना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का मज़ार शरीफ भी है। तो बहरहाल मस्जिद आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा यहाँ पे उम्रे की नियत करने के लिए जाते हैं। तो ये तनाईम की वादी में जब हम जाते थे तो वहां खड़े होके ना मदीना रोड को मैं बड़ी हसरत से देखता था कि ये वो सड़क है जो शहर महबूब की तरफ जा रही है। तो बहरहाल वो कैफियत ही मुख्तलिफ होती हैं। शॉर्ट बात करते हैं, जिस दिन आपकी रवानगी होनी है पहले से सारा सामान तैयार। अब भाई आप तो रात को नींद भी नहीं आनी, सुबह मेरी मदीना मुनव्वरा रवानगी है, आज की रात तो भाई वो गुंबद खजरा ख्वाबों में आपको नजर आएगा झूमते हुए और खाके मदीना को आंखों से चूमते हुए ख्वाबों में वक्त गुजरेगा। तो बैरकैफ जब सुबह का वक्त आए, गाड़ी आएगी, अब आप तो जल्दी जल्दी सारा, आज महबूब खुदा की तरफ आप जा रहे हैं तो आपने अपना सामान पहले से पैक होगा। खवातीन हैं, मर्द हैं, एक दूसरे का अदब का, बड़े का, बुजुर्गों का, सबका लिहाज करते हुए किसी के साथ कोई आपने ऐसी सिचुएशन ना बने कि लड़ाई झगड़ा हो या कोई
ایسے الفاظ کا تکرار ہو کہ کسی کی دل آزاری ہو یا آپ کی ہو، کیونکہ ایک مرتبہ کوئی ایسا ماحول بن جائے نا، کسی کے ساتھ لڑائی ہو جائے، تو وہ آپ کے مبارک سفر میں جو کیفیت ہے نا آپ کے دل کی، وہ ساری کی ساری پھر بدل جاتی ہے۔ کسی سے ایک مرتبہ بندہ لڑ پڑے، آپ دیکھیں تو 2 دن ساتھ درد ہی نہیں جاتا ہے، وہ سارے معاملات ہی بندے کی۔ تو یہ جو سفر ہے یہ روحانیت کا سفر ہے، اس کا تعلق دل کے ساتھ ہے۔ مدینہ المنورہ میں بھائی دل قابو کرنا پڑے گا، مدینے کا تعلق ہی دل کے ساتھ ہے، وہاں جا کے دل کو قابو کرنا پڑتا ہے، سیدھی سی بات ہے۔ آپ دیکھیں دل دماغ میں ایک وقت میں ایک چیز ہوتی ہے، ایک وقت میں ایک ہی چیز ہوتی ہے۔ تو جب آپ مدینے جا رہے ہوں، کوئی خیال آپ کے تصور میں، کاروبار ہے، کام کاج ہے، ملک میں کیا ہو رہا ہے، فلان جگہ پہ کیا ہو رہا ہے، حالات و واقعات کیا ہے، سیاست کیا ہے، انٹرنیشنلی کیا، ہمیں کسی چیز سے کوئی کنسرن نہیں ہونا چاہیے۔ سوشل میڈیا بند کر دیں، آپ مدینے جا رہے ہیں، آپ کی تصور میں، آپ کی گفتگو میں، آپ کی باتوں میں درود شریف ہونا چاہیے۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مبارک شہر کی جو آداب ہیں یا رات ہیں، وہ آپ نے پہلے سے ان کو سٹڈی کریں، یا ان کے متعلقہ کچھ نعت یا کلام ہیں، واٹس ایور، جو بھی آپ کے دل لگ جائے۔ مختلف نعتیں مل جاتی ہیں جو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں کلمات ہیں، ان کے شہر کی فضیلت ہے، وہ آپ ہینڈ فری لگائیں، رستے میں سنتے جائیں، آپ کا ذوق بڑھتا جائے گا۔ تو آپ جیسے ہی آپ گاڑی میں بیٹھیں گے تو گاڑی چل پڑے گی جانب مدینہ المنورہ، اب آپ کی دل کی کیفیت سارے رستے آہستہ آہستہ چینج ہونا شروع ہو جائے گی۔ رستے میں آپ کو مختلف جگہوں پہ روکا جائے گا، ہوٹلز وغیرہ ہیں، آف کورس وہاں پہ رک کے کھانا شانا کھائیں گے، جو نمازوں کے اوقات میں نمازیں بھی ادا کریں گے۔ تو اب آپ مدینے کی طرف جیسے جیسے بڑھیں گے، آپ بڑی بے قراری سے، بڑی بے چینی سے، حتیٰ کہ وہ مدینے کے جو بورڈز ہیں نا کہ کتنے کلومیٹر سفر رہ گیا ہے، میں وہ دیکھ رہا تھا کہ وہ بے چینی سے نا کہ اب 200 کلومیٹر رہ گیا، اب 150 کلومیٹر رہ گیا، تو وہ مطلب بندے سے صبر نہیں جیسے ہوتا، وہ کیفیت ہو جاتی، نہیں جلدی جلدی بس میں مدینے پہنچ جاؤ۔ تو بہرکیف اب آپ جیسے ہی مدینے کے قریب پہنچیں گے، ہو سکتا ہے آپ کو 4 گھنٹے لگ جائیں، 6 گھنٹے لگ جائیں، صبر کے ساتھ رستے میں اترنا بھی ہے، سب کا خیال رکھتے ہوئے، نماز پڑھنے جانا ہے خیال رکھتے ہوئے، کوئی جلد بازی نہیں، کھانا آپ نے ٹائملی کھانا ہے، گاڑی کے اندر فرض کریں کوئی گھنٹہ 2 سونا بھی پڑے تو آرام کر لیں، کیونکہ یہ سفر کافی طویل ہوتا ہے، سم ٹائم 4-5 گھنٹے لگتے ہیں، سم ٹائم اس سے بھی زیادہ لگ جاتے ہیں۔ بہرکیف آپ جب جا رہے ہیں تو پرسکون انداز میں جانا ہے، میرا کہنے کا مقصد صرف یہ ہے۔ تو بہرحال جب آپ مدینہ المنورہ کے قریب پہنچیں گے تو وہاں پہ ایک ٹول پلازا ہے، چیک پوسٹ ہے، تو وہاں پہ گاڑی رکتی ہے۔ تو اب یہاں پہ جب آپ ایک دم سے پہنچیں گے تو پہاڑوں کے پیچھے سے اچانک آپ کی نظر پہلی مرتبہ مدینہ المنورہ کو چومے گی، یعنی کہ پہلی مرتبہ آپ کی نظر مدینہ المنورہ پہ پڑے گی۔ لے جناب، آج آپ کی زندگی کے وہ خوابوں کی تکمیل ہو گئی ہے جو ساری زندگی آپ نے دیکھا تھا۔ لفظ مدینہ سننا اور بات ہے، مدینہ المنورہ میں پہنچ جانا اور بات ہے۔ وہ وہاں جا کے بندے کو محسوس ہوتا ہے کہ کیا کیفیت ہوتی ہے۔ جب آپ کی پہلی مرتبہ نظر پڑے گی نا اللہ کے محبوب کے شہر میں، آپ ایک دم سے تڑپ جائیں گے، دل کی کیفیت بدل جائے گی۔ یہ وہ مدینہ ہے، یہ مدینہ ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ ساری زندگی میں نے جس کا ذکر سنا، ساری زندگی میں جس شہر کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے تڑپا، ساری زندگی جس شہر کو میں نے خوابوں میں دیکھا، خیالوں میں چوما، تصویروں میں دیکھا، ویڈیوز میں دیکھا، آج سچ مچ جاگتی آنکھوں سے آپ کی نظروں کے سامنے وہ مدینہ المنورہ شہر ہوگا۔ یہ وہ شہر ہے، یہی وہ شہر ہے جس کی صرف ایک جھلک، جس میں صرف ایک سانس لینے کی تمنا لیے اس دنیا سے نہ جانے کتنے لاکھوں کروڑوں اربوں لوگ جا چکے ہیں، لیکن ان کی قسمت میں یہاں پہ آنا نہیں تھا۔ اللہ نے آپ کو یہ سعادت دی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے یہاں اللہ کو سجدہ کر کے اللہ کا شکر ادا کرنا ہے۔ اللہ تیرا بہت شکر ہے کہ تو نے مجھے اپنے محبوب کے شہر میں بلا لیا ہے۔ یہی وہ شہر ہے کہ جس کا ذکر سن کے آنکھیں اشکبار ہو جاتی ہے۔ یہ شہر ہے، اس کا تعلق ہی دلوں کے ساتھ ہے، پوری دنیا کے دل جڑے ہوئے اس شہر کے ساتھ، دل دھڑکتے اس شہر کے ساتھ ہے۔ اس کی فضاؤں کو آپ وہاں کھڑے ہو کے بیٹھ کے دیکھیں گے کہ پہاڑوں کے پیچھے سبحان اللہ بڑا وسیع خوبصورت نورانی شہر نظر آئے گا، پیچھے آپ کو جبل احد پہاڑ بھی نظر آئے گا، مسجد نبوی شریف کے تھوڑے تھوڑے مینارے بھی آپ کو دور سے نظر آئیں گے۔ تو جناب یہ ہے وہ مدینہ، یہ ہے وہ مدینہ جس کے بارے میں ساری زندگی میں سنتا رہا، تڑپتا رہا، روتا رہا، دعائیں کرتا رہا، دوسروں سے کرواتا رہا، جو مدینے جانے والے تھے ان کو گلے مل مل کے اشک بہاتا رہا۔ تو
یہ ہے وہ مدینہ المنورہ جس کا ذکر اکثر میں سنتا ہوں، جس کا ذکر سن کے لوگ رونا تڑپنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ساری زندگی لوگوں نے نہ جانے کتنے کتنے کلام لکھے، کتابیں لکھی جس شہر کی فضیلت میں۔ تو یہ ہے وہ شہر محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ کی جب اس شہر پہ نظر پڑے گی آپ کو آقا کی یاد ضرور آئے گی آپ کو، کیونکہ پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی مبارک حیات طیبہ کے 10 سال اس مبارک شہر میں گزارے ہیں۔ آقا کا شہر ہے تو ان کی پسندیدہ جگہ ہے، برکتوں رحمتوں والا شہر ہے۔ اس شہر نے اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے قدمین شریفین کے بوسے لیے ہیں۔ جگہ جگہ پہ آقا کے مبارک قدم لگے ہوں گے، ان کی سانسوں کی مہک ہے، ان کے جسم وجود مسعود آج بھی اس شہر میں تشریف فرما ہے، آج بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس شہر میں آرا فرما ہے۔ تو ان فضاؤں میں، ان ہواؤں میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سانسوں کی خوشبو ہے، سانسوں کی مہک ہے۔ یہی شہر ہے، دل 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 جڑے ہوئے اس شہر کے ساتھ۔ اس شہر کو دلوں کا چین ہے، یہ شہر آنکھوں کا نور ہے، یہ شہر یہ شہر چھوڑنے والا نہیں ہے۔ یہی مدینہ جو آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے، اسی میں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مبارک حیات طیبہ میں ادھر سے ادھر نہ جانے کہاں کہاں سفر اختیار فرمایا ہوگا، نہ جانے کن کن راستوں سے گزرے ہوں گے۔ یہ ذرے جو اس شہر میں آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ فضائیں آپ کو، یہ ہوائیں، یہ سب گواہ ہیں کہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی انہوں نے زیارت کی ہوگی۔ یقین کریں ایک عجیب سی سوچ ہوتی ہے۔ ان پتھروں کو دیکھ کے میں جبل احد پہاڑ کے پاس بیٹھا تو میں ان سے گفتگو کرنے لگا۔ میں نے کہا اے احد، تو بڑا خوش نصیب ہے کہ تیرے اوپر محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لایا کرتے تھے، تو نے ان کے مبارک قدمین شریفین کے بوسے لیے۔ یار باقی سارے باتیں چھوڑ، یہ بتا تو نے تو ان کے جلوے دیکھے ہیں، ان کا رخ روشن دیکھا ہے، ان کا مبارک چہرہ دیکھا ہے، ان کی زیارت بار بار کی ہے۔ یار ہم نے تو نہیں کی، ہمیں تو یہ سعادت نہیں ملی۔ میں ان پتھروں کو پکڑ کے دیکھا کرتا تھا، ان سے پوچھا کرتا تھا تھوڑا سا بتا دو، تھوڑا سا بتا دو۔ تم نے تو لائیو دیکھا ہوا ہے، لائیو زیارت کی ہوئی ہے۔ کیسا ان کا رخ روشن تھا، کیسے ان کے مبارک ہاتھ تھے، کیسے ان کے مبارک زلفیں تھی، کتنا خوبصورت ان کا چہرہ تھا، کیا خوبصورت ان کا اللہ نے جسم مبارک بنایا ہوگا۔ کاش ہم ایک جھلک دیکھ پاتے۔ جب شہر مدینہ میں اب داخل ہوں گے نا، اب یقین کریں مجھے ایسا فیل ہوتا تھا کہ اگر ہم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں یہاں آتے نا، وہ ہمیں گلے لگاتے۔ بہرکیف اللہ نے جب بلایا اس کا شکر ہے، ہم اس کا شکر ادا کرتے، لیکن آپ کو کمی محسوس ہو گئی، ان کے رخ روشن کی آپ کو شدت سے یہ کمی محسوس ہو گئی۔ کاش میں ان کی حیات ظاہری میں حاضر ہوتا، ان کے سبحان اللہ وہ تو کیفیت نہیں بیان ہو سکتی۔ بہرحال جب آپ اس مبارک شہر کی جھلک دیکھیں گے آپ کے دل کو ٹھنڈک محسوس ہوگی۔ اللہ کا شکر کیجیے گا، اس شہر کو ایک جھلک دیکھنے کے لیے کروڑوں لوگ دنیا سے چلے گئے۔ یہ شہر ہے، یہی جو آپ کو نظر آ رہا ہے، یہی رحمتوں والا شہر ہے، یہی برکتوں والا۔ اس شہر کا بہت ادب کیجیے گا، بہت زیادہ ادب کیجیے گا۔ یہی شہر ہے جہاں پہ اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود مسعود ہے، جہاں پہ وہ آرام فرما ہے۔ بہرکیف مختصر بات کرتے ہیں، اب آپ گاڑی میں بیٹھیں گے تو یہاں سے آگے بڑھیں گے، اپنے ہوٹل کے پاس آپ جائیں گے۔ جب آپ ہوٹل کے سامنے پہنچیں گے آپ نے رک جانا ہے۔ آج آپ زندگی میں پہلی مرتبہ سرزمین مدینہ پہ اپنے قدم رکھنے لگے، جس کا ذرہ ذرہ نور سے بھرا ہوا ہے، جس کے ذرے ذرے نے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے مبارک قدمین شریفین کو بوسے دیے ہوئے ہیں، جس پیارے شہر کی گلیوں میں ان کی گزرگاہ ہے، نہ جانے کدھر سے کدھر گزرے ہوں، ادھر سے ادھر گئے ہوں، ادھر سے ادھر گئے، ان کے سانسوں کی مہک ہے، ان کی یہ گزرگاہ ہے، ان کی اس شہر میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کتنا وقت قیام فرمایا۔ تو بہرکیف کچھ وقت کے لیے رکیے گا، صرف تصور کیجئے گا
میرا احرام میں ہستی ہے بوسیدہ بوسیدہ، کہ یہ گندے قدم محبوب کی گلیاں، یہ تو اس قابل ہی نہیں ہوں کہ میں یہاں پہ یہ گندے قدم رکھ سکوں۔ میری زندگی، اپنی زندگی کو سوچئے گا، کچھ لمحوں کے لیے رکیے گا، سوچئے گا پوری زندگی کیسے اللہ کی نافرمانی میں گزاری، گناہوں میں گزاری۔ آج اس گندے وجود کو لے کے ہم کہاں پہ آ گئے، ضرور سوچئے گا۔ بہرحال قدم رکھنے جا رہے ہیں آپ سرزمین مقدس مدینہ المنورہ میں، اس شہر میں۔ شارٹ سی بات یہ ہے کہ جب آپ یہاں پہنچیں گے نا ہوٹل میں، تو مدینہ المنورہ میں رنگ روڈ ہے، تو گاڑی آف کورس وہاں گھوم رہی ہوگی، اپنی نظریں جھکا کے رکھیے گا۔ آف کورس بے چینی بڑھے گی، بے قراری بڑھے گی، دل کو چین نہیں آئے گا جب تک ان کے قریب میں چلے جائیں، لیکن آپ نے کنٹرول رکھنا ہے، نظریں تھوڑی جھکائیے گا۔ جب گاڑی جا رہی ہو، آپ نے گنبد خضرا کو ڈھونڈنے کی کوشش نہیں کرنی، بس نظریں جھکی ہو، درود شریف ہو، اشک جاری ہو، آقا میں آ گیا، آقا میں آ گیا، آقا میں حاضر ہو گیا۔ تو بہرحال آپ نے نظریں جھکا کے تصور کرنے کی یار میں کہاں آ گیا ہوں، میرا تو وجود ہی بڑا گندا ہے، میں تو بد کردار بد افعال ہوں، نہ میری زبان پاک ہے، نہ میرے کان پاک ہے، نہ میری آنکھیں پاک ہے، اور جن کے پاس جا رہا ہوں، جن کی بارگاہ میں حاضر ہوا ہوں، یہ تو اللہ تعالیٰ نے اپنی مخلوق میں سب سے اعلیٰ اور عرفہ بنایا ہے۔ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، جن کا ذکر ہی بلند ہے، وہ تو پاک ہستی ہیں، اور میں تو ہوں ہی نہ پاک، سر سے پاؤں تک گندا ہوں، تو میں تو اس قابل بھی نہیں ہوں کہ ان کے سامنے جا سکوں۔ جس دور میں صحابہ اکرام علیہم رضوان تھے، جس مبارک وقت میں، اس وقت میں ان کی بارگاہ میں جب وہ حاضر ہوتے تو ان کے ادب کا کیا انداز ہوتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کتنی آیات، سورہ حجرات کی آیت نمبر 4، 5، 2 ساری پڑھے، اتنا اللہ نے ادب کا حکم دیا، تو میں تو اس ادب کو جانتا بھی نہیں ہوں، سمجھتا بھی نہیں ہوں، اور میں اتنے سالوں کے بعد ان کے شہر میں حاضر ہوا ہوں، مجھے تو ادب کا بھی نہیں پتا۔ بہرحال خاموشی سے سر جھکائے دروشی پڑھتے ہوئے آپ اپنے ہوٹل کے سامنے پہنچیں گے، وہاں پہ آپ اتریں گے، ہوٹل میں اترے، خاموشی کے ساتھ کسی سے آپ نے کوئی بات نہیں اس طرح کی کرنی، بالکل خاموش رہنا۔ آج آپ کے لب بند ہونے چاہیے، آج کچھ معاملہ دل کا ہے، آج کچھ ڈیفرنٹ ہے، آج میری زندگی میں وہ دن ہے، بس میرے پاس کچھ ہے ہی نہیں، تو میں محبوب کے سامنے کیسے جاؤں گا؟ میرے چہرے کی سیاہی سے اندھیری رات گھبرائے، مطلب اتنی گندا چہرہ، اتنا سیاہ چہرہ لے کے آج ہم کن کے سامنے جا رہے ہیں۔ بہرحال اب ہوٹل میں اترے، اپنا سامان اتارے، آپ کے ساتھ بزرگ ہیں، خواتین ہیں، ان کا بھی اتاریں، جن کے ساتھ کوئی بھی نہیں ہے ان کی مدد کر دیں۔ تو اپنے ہوٹل میں پہنچ کے ہو سکتا ہے آپ کو تھوڑا انتظار کرنا پڑے، سم ٹائم ہوٹل میں جگہ خالی ہوتے یا پہنچتے پہنچاتے ٹائم لگ جاتا ہے، تو صبر، خاموشی، ہو سکتا ہے آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ ہی آپ کو ویٹنگ ایریا میں بیٹھنا پڑے، درود شریف لبوں پہ ہو، فرض نماز کا وقت ہے تو جگہ جگہ وہاں پہ نماز کا اہتمام ہوتا ہے، نماز پڑھیں، اور خاموشی سے آپ نے رہنا ہے۔ آج کسی سے کوئی بات نہ کرے، سوشل میڈیا بالکل یوز نہیں کرنا، موبائل بند ہی کر دے، بند سے مراد ہے کہ بس آپ نے سوشل میڈیا بند کر دے دے، آج اب بھی آپ نے کوئی ویڈیو، کوئی تصویر نہیں بنانی، کچھ بھی نہیں کرنا، کسی کو اس بار بار انفارم نہ کریں کہ میں مدینہ پہنچ گیا ہوں، جہاں ضروری ہے بتا دے، باقی بند کر دے۔ مجرم آقا کی بارگاہ میں جا رہا ہے گندا وجود لے کے، بڑے بڑے گناہ لے کے، آج بس مجھے سمجھ نہیں آ رہی میرے ساتھ کیا ہوگا، کیسے میں اپنا سیاہ چہرہ لے کے ان کے سامنے جاؤں۔ تو آج سوشل میڈیا بند کر دے، آج آپ نے خاموش رہنا ہے،
दुरूशी पढ़ना है, कसरत के साथ पढ़ना है। अपने कमरे में जाएं, सामान रखें। अब आपने क्या करना है, जब आप कमरे में पहुंच जाएं, अब आपने, जो मेरी जाती तौर पे अब सबको मशवरा है, मर्द हो या खवातीन हो, सबके लिए, कमरे में जाके, अब एहराम वगैरह के तो कोई मामला ही नहीं है, ना कोई पाबंदी है। आपने कम से कम कोई 4-5 घंटे सोना है, कम से कम 4-5 घंटे सोना है। फर्ज नमाज का बस एहतमाम रखिएगा, वो तो जाहिर बात है लाजमी पढ़नी, बाकी आपने सोना है, क्योंकि आप एक लंबा सफर करके आए और आपने जिनकी बारगाह में हाजिर होना है ना, तो वहां पे थकावट और टूटे हुए जिस्म के साथ और बेदिली के साथ नहीं जा सकते, ठीक है ना। तो वहां पे आपने जाने से पहले सोने 4-5 घंटे, बिल्कुल थकावट आपकी खत्म हो जाएगी। फिर आप उठेंगे तो अब आपने गुस्ल करें, अपने दांत अच्छी तरह से साफ करें, गुस्ल करें। उसके बाद आज आप सबसे अच्छे वाले कपड़े निकाल लें, आज आपने बेहतरीन कपड़े निकाल लें, आज वो पहने, सबसे आला किस्म की खुशबू लगाए। आप सोचें आप किन से मुलाकात के लिए जा रहे हैं, किन किन के पास जा रहे हैं। तसव्वुर ही इंसान को तड़पा देता है। अच्छी क्वालिटी की जो खुशबू सबसे अच्छी वाली आप लेके, मुश्क, अंबर, पता नहीं कौन कौन सी जो है, आज आपने वो लगानी है, सबसे अच्छे वाले कपड़े पहनने हैं। तो उसके बाद आपके साथ ऑफ कोर्स फैमिली ज्यादा लोगों के साथ होती है। अब आप जाएंगे खरामा खरामा, सर झुका के जाना है, मस्जिद नबवी शरीफ की तरफ जाना है। सबसे पहले आपने मस्जिद नबवी शरीफ के अंदर जाना है। आप किसी भी साइड से हो, आपने सबसे पहले मस्जिद नबवी शरीफ में हाजिर होना है और जाते ही ना सजदे में गिर जाना है अल्लाह की बारगाह में, उसका बहुत शुक्र अदा करना है। मैं भी आपको एक तस्वीर दिखाता हूं यहाँ पे, ये शायद इंडोनेशिया की खातून है, ये मदीना मुनव्वरा एयरपोर्ट पे उतरते ही सजदे में गिरी हुई है, ये देखे जरा। बिल्कुल इसी तरह आपने जाते ही ना अल्लाह को कहना है, अल्लाह तूने मुझे कहां बुलाया, मैं इस काबिल नहीं था, मदीना में बुला लिया, महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्ब में बुला लिया, उनकी वजूद मसऊद की कुर्बतों में बुला लिया। मैं तो सच्ची बात है इस काबिल ही नहीं हूं कि अपना ये गंदा वजूद लेके, अपने ये काला स्या चेहरा गुनाहों से भरा हुआ लेके, अपनी ये गंदी आंखें लेके मैं उनके कैसे देख सकता हूं। मैं तो इस काबिल ही नहीं हूं, मैं तो कुछ और ही चीज हूं। अल्लाह तूने कितना फजल किया, कितना करम कर दिया। सबसे पहले आपने अल्लाह का शुक्र करना है, सजदे में जाना है, नवाफिल पढ़े, अल्लाह का शुक्र अदा करें मस्जिद नबवी शरीफ में। फिर कुछ थोड़ी तिलावत कुरान करें, अल्लाह से दुआएं गिड़गिड़ा के करें, उसका शुक्र बजा लाए। अल्लाह तूने मुझे कहां बुलाया, मदीना। मैं तो मदीना लफ्ज सुन के रो पड़ता था और तूने मुझे उस शहर में ही बुला लिया। इससे बड़ा करम और फजल और रहमत क्या हो सकती है। अपना ये पेशानी सजदे में गिरा के अल्लाह का बहुत शुक्र अदा करें। तो बहरकैफ जब आप अल्लाह ताला से गुफ्तगू कर ले, उसका शुक्र भी बजा लाए, उसके बाद अब आपने तैयारी करने, अब तैयारी करने, अब आप अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब जाने वाले। अब बस अब दिल तड़पेगा, अपने दिल को काबू में रखिएगा। मदीने में सिर्फ दिल को काबू में रखना है। अब आपने सबसे पहले रोजा शरीफ के सामने जाना है, मवाजा शरीफ पे अभी नहीं जाना। के साथ खवातीन हैं, बुजुर्ग हैं, जो भी है सबको ले, बिल्कुल रोजा शरीफ के सामने वाली साइड से आपने हाजिरी देनी। अब आप खिरामा खिरामा सर झुका हुआ शरीफ लबों पे हो और तसव्वुर करें आप उनके बिल्कुल सामने हाजिर होने वाले हैं, जिनकी एक झलक देखने के लिए दुनिया तरसती है, कायनात के जर्रा जर्रा तड़पता है। क्या इंसान, क्या हैवान, कहते हैं ना, उस रवायत तो मुझे सही तरह याद नहीं, कहते हैं जो बुराक लेके आए थे जिब्रील अलैहिस्सलाम जन्नत से, वो भी रो रहे थे, तो उनको वो लेके आए थे। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बुराक पे मेराज पे गए थे। इनकी मोहब्बत में तो जरा जरा कायनात का तड़पता है। कहते हैं 70,000 फरिश्ता सुबह 70,000 शाम को हाजिर होता है, दुरूशी पेश करता है रोजा शरीफ पे। क़यामत तक दोबारा जो एक बार आ गया उसका नंबर नहीं आता। तो आप तो उनकी बारगाह में हाजिर हो रहे हैं। आज जिंदगी का कितना बड़ा दिन है, इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकता। एक बात ज़हन में रखिएगा,
سورہ حجرات میں وہ آیات مبارکہ موجود ہیں کہ کچھ لوگوں نے جب حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو باہر سے آوازیں دی، یا رسول اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اللہ نے قرآن کی وہ آیات نازل فرما دی، اور یہ سورہ حجرات کی آیت نمبر 4 ہے. اللہ فرماتا ہے بے شک وہ جو تمہیں حجروں کے باہر سے پکارتے ہیں ان میں اکثر بے عقل ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے وہ بے عقل ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور اونچی آواز میں مطلب اس طرح پکارے.